कामरान, ये जो प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट किया अब से थोड़ी देर पहले कि कुछ कोशिशें हो रही हैं कि अमन के इस मरहले को सबूताज किया जाए, आपको क्या लगता है कहाँ से कोशिशें हो सकती हैं, वायलेशन कहाँ से हो सकती है? क्या इजराइल किसी मुसलमान मुल्क के साथ मिलके भी कुछ इसको सबूताज कर सकता है? आई थिंक सब जानते हैं कि कौन इसमें डिट्रैक्टर है, और ये बातें अब रिकॉर्ड पर हैं कि इजराइल बावजूद इसके कि अमेरिका चाहता था कि सीज़ फायर हो, इजराइल के प्राइम मिनिस्टर वो रिकॉर्ड पे है कि वो नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि ये जंग जो है वो तवालत इख्तियार करे, बट वो विद हैवी हार्ट उनको ये एक्सेप्ट करना पड़ा। इसमें जो कन्फ्यूजन आ रही है, कल जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने जब ट्वीट भी किया, उन्होंने कहा कि ये जो सीज़ फायर हुई है इसमें इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान, अमेरिका, उनके इत्तेहादी यानी कि इजराइल का नाम नहीं लिया, इजराइल शामिल है, और प्लस इसका इतलाक ईरान, अमेरिका और इजराइल जो आपस में लड़ रहे थे उस पर, और रीजन के अंदर खास करके लेबनान का नाम लिया गया है। लेकिन लेबनान के हवाले से जो इजराइल से खबरें आ रही हैं वो कह रहे हैं कि जहाँ तक ईरान के साथ जंगबंदी है उसकी तो हम पासदारी करेंगे, लेकिन लेबनान के हवाले से उन्होंने कोई क्लैरिटी नहीं दी। और आज मेरे ख्याल में जो लेबनान के किसी ऑफिशियल ने कहा भी कि पाकिस्तान को इसके हवाले से कोई स्टेटमेंट जारी करना चाहिए। तो जो प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट है मेरे ख्याल में वो जो दिया है उन्होंने, एक तो तमाम जो फरीकैन है, तमाम जो पार्टीज़, उनको रिमाइंड करवाना कि जो कंडीशंस थी, जो टर्म्स ऑफ जो इंगेजमेंट थी जिसके तहत ये डील हुई है, तो उसको ऑनर करें। तो लेट्स होप कि जो आपने जिक्र भी किया कि सम टाइम, क्योंकि इतनी बड़ी जंग थी और 1 दर्जन से ज़ायद जो ममालिक हैं इसमें इन्वॉल्व थे, और अभी 24 घंटे भी नहीं हुए, तो आम तौर पर जनरल साहब बेहतर इस पर रोशनी डालेंगे, जब इतनी बड़ी जंग जब रुकती है तो कहीं ना कहीं छोटी मोटी ये वायलेशन होती रहती है। तो लेट्स होप कि वो जो वायलेशन है वो इतनी बड़ी ना हो कि जिसे कहते हैं कि फॉर्मली जो सीज़ फायर है वो टूट जाए, जो मुझे नहीं लगता, क्योंकि इसमें स्टेक्स बहुत हाई हैं। सबसे बड़ी वजह यह है कि अमेरिकी सदर ट्रंप जो हैं उनको एक ऑफ रैम्प चाहिए था, वो बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे इस अपॉर्चुनिटी को, इस विंडो को गंवाना। और उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि एक दिन के बाद यानी कि फ्राइडे को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हो रहे हैं और ऑलरेडी तैयारियां शुरू हो गई हैं। जेडी वैंस आ रहे हैं, ईरान के पार्लियामेंट्री स्पीकर आ रहे हैं, और जेडी वैंस ने पाकिस्तान आने से पहले जो मेरे ख्याल में एक पॉजिटिव चीज़ है, उन्होंने कहा है कि अमेरिकी सदर ट्रंप ने पूरी जो टीम है उसको ये इंस्ट्रक्शन दी है कि आप इन अ गुड फेथ ये मुज़ाकरात करें, और अगर ईरान विलिंग है डील करने के लिए तो वी आर विलिंग फॉर अ डील। तो मेरा ख्याल है कि जो भी इसमें स्पॉइलर हैं वो रोल प्ले करने की ज़रूर कोशिश कर रहे हैं, बट लेट्स होप कि वो कामयाब नहीं हो पाएंगे, क्योंकि स्टेक्स बहुत हाई हैं इस वक्त। इससे पहले भी जो मुज़ाकरात कामयाब हुए थे, वो जो हो रहे थे और उसके बाद अटैक हुआ था, उसको भी तो डीरेल किया गया था ना उस बट अब उन्होंने अटैक करके, वो तो अटैक से पहले वाली सूरत हाल थी ना। शायद जो अमेरिका के सदर हैं उनको वेनेजुएला वाली सूरत हाल बताई गई थी, हालांकि उनके जो इंटेलिजेंस के हुकाम हैं, उनकी जो फ़ौज है वो मुसलसल उनको ये ब्रीफिंग दे रही थी कि ये ईरान जो है उसके ऊपर हमला करना आप कर तो लेंगे, एग्जिट स्ट्रेटजी इतनी आसान नहीं है, और अब उन्होंने हमला करके वो देख लिया है। तो ये थोड़ी सी डिफरेंट सिचुएशन है कि अगला फिर मरला यही होगा कि क्या वो ग्राउंड इन्वेजन करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि अनलाइक जो पास्ट एक्सपीरियंस है, दिस टाइम जितने स्टेक्स आई हैं, जितने इसमें लोग इन्वॉल्व हुए हैं, और जो उसकी इकोनॉमिक कॉस्ट अभी बर्दाश्त करना पड़ रही है, आई एम होपफुल कि एक सीरियस जो डिप्लोमेसी को एक मौका दिया गया, ये मौका बरकरार रहेगा। हेयर एंड देयर ऑफ कोर्स देयर विल बी स्पॉयलर्स, बट आई बिलीव जो इसको सपोर्ट करने वाले हैं अल्टीमेटली दे विल प्रिवेल। आई होप ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बैरिस्टर साहब, इस्लामाबाद की क्या तैयारियां हैं, और क्या ज़ाहिर है कि इसका एक मेन पर्सपेक्टिव भी है इसके बाद, अमन के बाद जो मरहला है, तो क्या आपको लगता है कि इस्लामाबाद उसके लिए तैयार है, काम कर रहे हैं, और वेन्यू तो ज़ाहिर है कि इस्लामाबाद ही है, तो किस तरह की तैयारियां अब की जा रही हैं? आसमा बहन, उसमें इन एंटिसिपेशन ऑफ दिस टॉक्स, क्योंकि आपको याद होगा कि फॉरेन मिनिस्टर्स की जब मीटिंग हुई थी उसके बाद से ही ये काफ़ी बाज़गश चल रही थी कि जो इन पर्सन मुलाकात होनी है, इन पर्सन नेगोशिएशंस होनी है, ये चीज़ें, इन चीज़ों में वक्त दरकार होता है, और वो वक्त लगा, और ये वक्त नहीं साबित किया कि इन चीज़ों पर वक्त लग सकता है, और बड़ी नाजुक और सेंसिटिव एक सूरत हाल थी। अब जो तैयारियां हैं, बिल्कुल उस हवाले से इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद हमा वक्त किसी भी बड़ी, छोटी, दरमियानी, किसी भी साइज़ की कोई डिप्लोमेटिक इवेंट है उसके लिए तैयार है। और ये पाकिस्तान का, पाकिस्तानियों का ऑनर है कि अल्लाह ताला ने ये मौका पाकिस्तान को दिया, और इस्लामाबाद को, उसके कैपिटल को जो है चूज़ किया गया कि यहाँ पे ये अमन के मुज़ाकरात जो हैं ये यहाँ पे हों। तैयारियों के हवाले से अगर बात करें तो सिक्योरिटी के हवाले से तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल हैं, वो स्टिल ऑन गोइंग हैं। जिस तरह भी कामरान साहब ने भी बात की, जिक्र किया, मैं ये ज़रूर आपको बताऊं कि जो हमें ओवर एंड अबव जाके जो भी मेजर्स लिए हैं और ले रहे हैं वो ऑन गोइंग हैं, चाहे वो 2 छुट्टियों के हवाले से हों, जो लोकल इंतज़ामिया
ان کی نوٹیفیکیشن آپ کی نظر سے گزری ہوگی فیڈرل گورنمنٹ کی بھی اس حوالے سے. تو کم از کم جو ایک بڑی پیسفل سیکیور اور ایک سیف جو ماحول ہے, جو انیبلنگ انوائرمنٹ جس کو کہا جاتا ہے, تو وہ مہیا کرنا, وہ اسلام آباد اس کے لیے تیار ہے. اسلام آباد از دی موسٹ اپروپریٹ پلیس. ایران میں خیال ہے کمفرٹیبل, ایران بھی اور ایون امریکہ بھی کمفرٹیبل ہے دونوں کا ایک کمفرٹ لیول ہے اسلام آباد کے اوپر اور پاکستان میں. اور اس پہ میں یہ بھی آپ کو اگر کہوں کہ اس سے جو ان پرسن جو ان کے ساتھ ٹیمز بھی آ رہی ہیں, جو نیگوسیشنز ہونی ہیں, جو پروسیس چلنا ہے, اور جو یہاں پہ ان رائٹنگ ریڈیوس ہو گیا تمام تر معاملہ, تو پھر اس میں سے جو اس کو اسلام آباد اکارڈ کہہ دیں, اسلام آباد پیس ٹریٹی کا نام دے دیں, پیس ایگریمنٹ کا نام دے دیں, نام تو اس کو کوئی بھی دے دیں, لیکن الحمدللہ یہ وینیو اسلام آباد کا ہے, تاریخی لمحے یہاں پر ہوں گے. اس میں بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. جنرل صاحب, اب یہ جو آبنائے ہرمز کی بات ہو رہی تھی کہ یہ ایک اس کے اوپر طے ہونے ہے, دیکھا جائے تو مرکزی نقطہ تو وہی تھا, اور اس کے اوپر پاکستان آپ کے خیال میں یا فیلڈ مارشل ایک گارنٹر تو میں نہیں کہہ سکتی, مگر بہرحال اعتماد پاکستان کے اوپر ہے, تو ان کا کیا کردار ہوگا؟ ظاہر ہے اب ہماری یہ کوشش بھی ہوگی کہ یہ ڈی ریل نہ ہو یہ مذاکرات. دیکھیں, ہرمز والا از اے کریٹیکل پوائنٹ. نیوکلیئر اور ہرمز جو ہیں اور پراکسیز, یہ 3 بڑے کریٹیکل پوائنٹس ہیں اور انہی پہ ڈسکشن ہونی ہے. آف کورس ہرمز میں ایک چیز یاد رکھیے گا اسپا, ہم زیادہ تر کمنٹری امریکن ایرانین کانٹیکسٹ میں کر رہے ہیں کہ ہرمز کو کھولیں گے, وہ اجازت دیں گے. اس پہ اور بھی بہت ساری سٹیکس ہیں, بہت سے اور سے ملکوں کی سٹیکس ہیں. دس از پرشین گلف کا پورا اکانومی اس کے ساتھ اٹیچ ہے, ورلڈ کی اکانومی اس کے ساتھ اٹیچ ہے, اور ایک نیا پریسیڈنس بڑا مشکل ہو جائے گا سیٹ کرنا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, اکنامک دیکھیں نا, ہرمز کے ساتھ 2 ہی چیزیں اٹیچ تھی, ایک ملٹری اپلیکیشن اور ایک اکنامکس. تو ملٹری اپلیکیشن تو کر لی, اسٹریٹجک ایڈوانٹیج لے لیا جو ایران نے لینا تھا, اور ابھی بھی وہ اس لیے تو جو ٹیکنیکل کنٹرول کی باتیں ہو رہی ہیں یا جو پرمیشن لینی ہے ملٹری سے لینی ہے, تو ملٹری کی تو جو پرفارمنس تھی وہ تھوڑی سی ہو گئی, ہم نے دیکھ لی. اب دیکھنا کہ اکنامکس جو ایڈوانٹیج لینا چاہتے تو اس کے ساتھ پھر کچھ نہیں ہوئی ہے. اگر وہ وار کے ایکسپینڈیچرز کی بات کرتے ہیں جو بہت مشکل ہے, امریکہ تو خیر کبھی بھی نہیں دے گا اور کسی ملک نہیں دے, بٹ جو سینکشنز ہیں, جو فریزنگ آف اکاؤنٹس ہیں, جو ان کو فیوچر کا بزنسز ہیں, کیونکہ ایک نیا کورس بھی سیٹ کرنا ہے, تو پروبیبلی یہاں سے کچھ ایران نیچے جائے گا اور وہاں سے پھر اس کو گیو اینڈ ٹیک کا دیا جائے گا. اینڈ سیکنڈلی ایک ہے پبلک کنزمپشن کے لیے بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں. یہ چیزیں ایسی نہیں ہوتی کہ ٹویٹ کر دیے گئے ادھر ہی بیٹھے بیٹھے بات ہوگی. آلریڈی ڈائیلاگ ہیز گون ٹو سرٹن ایکسٹینٹ, وہ بہت آگے باتیں بڑھ چکی ہیں. آئی تھنک امریکہ ہیز ریئلائزڈ. اور دیکھیں نا, جو پہلے ابھی سیز فائر کی ہم جیسے بات کر رہے تھے, سیز فائر پہ پچھلی دفعہ اس لیے ٹوٹ گیا کہ وہ پری ملٹری اپلیکیشن سیز فائر. آپ بالکل جیسا آپ کیا کہیں گے, کون جیتا ویسے اس میں؟ مطلب ٹرمز تو بہرحال ایران کی ہی آئی ہیں سامنے. دیکھیں, پیس از ون اس وقت بڑا کریٹیکل ہے. اس وقت سپیکولیٹ کرنا یا بات کرنا کہ جی کون جیتا کون ہارا, آئی تھنک پیس ہیز ون, ڈپلومیسی ہیز ون, جس سے لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا تھا. پوری یونیورس کا پیسفل مینجمنٹ میکنزم سے اعتبار اٹھ گیا تھا. آپ کے جو پیس کانفلکٹ مینجمنٹ کے جو ادارے تھے وہ ختم ہو گئے, اور انہوں نے کہا جی دنیا تو ابھی جس کی لاٹھی اس کی بھینس, وہی اسی کی چیزیں چلیں گی, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. کبھی کبھی بھینس بھی لاٹھی کو وہ ریورسل ہو جاتی ہے, اور دیر آر پیپل جو بھینس اور لاٹھی دونوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں. پاکستان has come up. I think peace has won. اسی کو وکٹری رکھنا چاہیے. دونوں اپنے اپنے دیکھیں جشن منا رہے ہیں, کچھ نہ کچھ یہ امریکنز کریں گے. اصل چیز ہے اسرائیل کے عزائم کو جو روکا گیا ایکسپینشنسٹ کو, that is the victory of the region. یہ ریجنل وکٹری ہے, اس کو کسی ملک ایران اور امریکہ دیر پا امن کیسے ہوگا؟ بالکل سر, یہ آپ کی بات درست ہے کہ اسرائیل ریجنل وکٹری, دس از یونیورسل وکٹری. تو اس لیے ابھی دیکھ رہے ہیں ترک پریزیڈنٹ جو ہیں وہ ٹرمپ سے بات کر رہے ہیں, اور وہ بات اسی چیز پہ کر رہے ہیں کہ یہ سپوائل نہ ہونے دیجئے گا. You have to protect this what is happening. سپوائلرز تو آئیں گے, وہ تو چاہیں گے کہ کیونکہ جیسا بالکل یہ ابھی آپ نے جو ترک صدر کا بھی ذکر کیا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ان کا آپس میں جو رابطہ ہوا ہے وہ بھی چاہ رہے ہوں گے کہ یہ اب کسی طریقے سے بھی یہ جو پیس پروسیس ہے یہ ڈی ریل نہ ہو.